अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सजीला निसार के नावल क्वीन ऑफ माय हार्ट के सीज़न 3 स्टोन हार्ट की किस्त नंबर 33। किसको स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपनी राय का इजहार भी किया करें कि आपको किस्त कैसी लगी। अगर आपको किस्त पसंद आया करे तो अपना छोटा सा कमेंट भी दिया करें ताकि मुझे भी हौसला अफजाई हो और मैं और स्पीड से नावल लिखूँ। इसके अलावा यूट्यूब पर सहर अली कुरैशी के चैनल सहर अली कुरैशी नावल्स प्लीज़ जल्दी से जाएं, उनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें, उनका नावल भी रीड करें। मुझे उम्मीद है आपको उनका नावल बेहद पसंद आएगा। जिब्रील, दाऊद और सलसबील की मोहब्बत की दास्तान, वलीद लगारी के जनू की दास्तान आपको बहुत पसंद आएगी। इसके अलावा अली अफंदी और बेनिश के नोक झोंक आपको मुझे उम्मीद है उनका नावल बहुत पसंद आएगा, इसलिए जाएँ उनका नावल रीड करें, उनके चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं उनके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो बिना देरी के चलिए बढ़ते हैं हम किसकी जानिब। कुछ देर पहले मुलाजमा सकर के कमरे में खाने का कहकर गई थी। क्या लिया आपने कहा है 10 मिनट तक फ्रेश होकर खाने के लिए आ जाएं। सकर इन्हें कपड़ों में बेड पर आंखें मूंदे लेटा था जबकि यशमल अपने लिए कपड़े निकालती फ्रेश होने चली गई थी। 5 मिनट बाद यशमल अपने बालों को तौलिए से रगड़ती वॉशरूम से निकली और बेड की जानिब देखा जहाँ सकर अभी भी इसी पोजीशन में आंखें मूंदे लेटा था। सकर उठकर तुम भी फ्रेश हो जाओ, वो शीशे के सामने खड़ी होती इससे बोली जिसने कोई जवाब न दिया था। फिर एक नज़र इसे देखती बैग से अपना मेकअप निकालने लगी। इसका इरादा ज़्यादा मेकअप का नहीं था। तभी मुंह पर फाउंडेशन लगाने के बाद आंखों में काजल और होंठों पर सुर्ख लिपस्टिक लगाए खुद को शीशे में देखा। सुर्ख लिपस्टिक गोरे चेहरे पर चमकती इसको बेहद खूबसूरत बना रही थी। वो खुद को देखती मुस्कुराई थी। हाँ, वो हसीन थी, बेहद हसीन, लेकिन क्या फ़ायदा ऐसे हुस्न का जो सकर को मुतासिर न कर सके। ये सोचते इसकी मुस्कुराहट गायब हुई और फिर पलटकर अपने जालिम शौहर को देखा। सकर उठ जाओ, रेडी हो जाओ। अब के वो जोर से बोली तो सकर ने आंखें खोले इसे देखा, लेकिन इसकी ड्रेसिंग देखे इसके माथे पर बल पड़े थे। ये किस तरह के कपड़े पहने हैं तुमने। वो बेड से उठता है इसका ऊपर से नीचे तक जायजा लेते गुस्से से बोला। वो ब्लैक टाइट जीन्स जबकि कमर से ज़रा नीचे आती टाइट ही शर्ट और इसके ऊपर घुटनों तक आता शराक पहने हुए थी। वो बेशक इसमें बेहद खूबसूरत लग रही थी, लेकिन इसका ये हुलिया सकर को जहर लग रहा था और ये बात इसे और तैश दिला रही थी कि वो नीचे सबके सामने ऐसे जाना चाहती थी। क्या है ड्रेसिंग को, मैं तो शुरू से ही ऐसी करती हूँ। वो खुद की अक्स को शीशे में देखते बोली। पहले और अब में फ़र्क है। पहले तुम्हारा मुझसे कोई ताल्लुक न था, जैसे भी घूमती थी मुझे फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन अब तुम मेरी बीवी हो, इज्जत हो, मेरी गैरत हो और मैं इतना बेगैरत नहीं कि अपनी इज्जत को यूँ सबके सामने। वो गुस्से से बोलते बोलते रुका। यकीनन इसने खुद को गलत अल्फाज कहने से मुश्किल रोका था। यशमल 2 मिनट में इन कपड़ों को बदल लो वरना तुम्हारे समेत मैं इन कपड़ों को आग लगा दूंगा। इसने कांटदार निगाहों से इसके वजूद को देखा। लेकिन मेरे पास ऐसे ही कपड़े हैं, वो उलझी सी बोली तो सकर ने चंद पल इसे देखा और फिर इसके बैग को खोले अंदर से कपड़े निकाले बेदर्दी से बाहर उछालने लगा, जबकि यशमल खामोशी से एक साइड पर खड़ी इसे इतने बुरे अंदाज में कपड़े ढूंढते देख रही थी। ये पहनो। इसने खुला ट्राउज़र और लॉन्ग सफ़ेद शर्ट निकाले इसकी जानिब बढ़ाए स्पॉट तासरात लिए कहा तो इसने खामोशी से इसे थामा था और तकरीबन 2 मिनट में वो इन्हें चेंज करती वॉशरूम से निकली थी। जबकि सकर भी जो शर्ट पहन रहा था इसे वॉशरूम से निकलते देख इसका जायजा लेने लगा। गोरे चेहरे पर लगी इस सुर्ख लिपस्टिक पर ठहरी थी। निगाहों ने वहां हटने से गोया इनकार किया। वो बिना शर्ट के बटन बंद किए कदम इसकी जानिब बढ़ा गया था और हाथ बढ़ाए बेतरती से इस लिपस्टिक को रगड़ा था जो इटकिट फैलने के साथ सकर के हाथ पर भी लगी थी। इसके लबों पर मटी मटी लिपस्टिक देखे वो वापस पलटे शर्ट के बटन बंद करने लगा। सितमगर हो तुम, वो शिकवा गुनाह नजरों से इसे देखे शीशे के सामने खड़ी होती अपना चेहरा साफ करने लगी, जबकि सकर ने इसकी बात पर कान न धरे थे। सकर भाई, पापा कह रहे हैं तशरीफ का टोकरा नीचे ले आए। बादल इसके कमरे के सामने से गुजरता हल्के से खुले दरवाजे से देखता बोला था। ये डैड ने कहा है तुम्हें? सकर दरवाजे के करीब जाते इससे पूछने लगा। हाँ, बाबा का मैसेज आया है कि बादल तशरीफ का टोकरा नीचे ले आओ और सकर से भी कहना कि वो भी अपना टोकरा नीचे ले आए। बादल सर कुछ बोला तो सकर ने अच्छा कहा था, जबकि बादल भी स्माइल पास करता सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया था। सकर ने पलट कर यशमल को देखा जो बेड पर बैठी इसे ही देख रही थी। चलो नीचे चलते हैं, सकर अपना फ़ोन उठाए बोला तो वो भी बेड से उठी इसके हमरा कमरे से निकली थी। दोनों नीचे पहुंचे तो आइजल के अलावा सभी मौजूद थे। सकर सबको सलाम करता कुर्सी पर बैठा जबकि इसके साथ वाली कुर्सी पर यशमल भी बैठी थी। वहाँ मुकम्मल खामोशी थी। सबके बैठते ही खाना शुरू किया गया था। तमाम चीज़ें सकर की पसंद की थी। शाजल आइजल से कहो बहुत दिन रुक लिया, काफ़ी है, कल नाश्ते पर मुझे वो टेबल पर मौजूद मिले। सुहान खाना खाते संजीदगी से शाजल से बोला। शाजल ने खाने से हाथ रोके बेवजह से सुहान को देखा जो खाने में मसरूफ़ था। मामू जान परसों तक आ जाएगी। शाजल के कहने पर सुहान ने सर उठाए
کڑے تیوروں سے اسے گھورا تھا۔ میں نے کہا کل مطلب کل۔ اس کا انداز حتمی تھا۔ شاہزل نے ہونٹ بھینچے تھے۔ بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ وجدان نے ایک نظر سوہان کو دیکھے یشمل کو مخاطب کیا۔ یشمل نام ہے میرا۔ یشمل نے مسکراتے ہوئے اپنا نام بتایا۔ اپنی فیملی کے متعلق کچھ بتائیں کہ کون کون ہے؟ اب کے سوال پارس کی جانب سے تھا۔ میرا اس دنیا میں میرے ڈیڈ کے علاوہ کوئی نہیں، اور بھی رشتہ دار ہیں لیکن آج کل سب رشتہ دار سانپ ہیں، تبھی میرا کوئی خاص تعلق نہیں ان سے، میں صرف اپنے ڈیڈ تک محدود ہوں۔ یشمل کا لہجہ پراعتماد تھا، وہ ایسی ہی تھی پراعتماد، جلدی گڑبڑانے والوں میں سے نہیں تھی۔ ڈیڈ کا کیا نام ہے؟ کیا کرتے ہیں وہ؟ ڈیڈ کا نام موحد احمد ہے، پراپرٹی ڈیلر ہونے کے ساتھ ساتھ رائس کمپنی کے مالک ہیں۔ سکر اس کا کانفیڈنس دیکھ کے اشش کر اٹھا تھا، ورنہ جیسی سچویشن تھی اور پھر ماشاءاللہ جیسا ان کا استقبال ہوا تھا، ابھی تو کوئی بھی لڑکی ہوتی ڈری سہمی خوفزدہ گڑبڑائی ہوتی، لیکن کوئی بھی لڑکی یشمل نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ بے حد نڈر تھی، وہ سوائے سکر کے کسی سے نہیں ڈرتی تھی۔ ایک بار پھر سے وہاں خاموشی چھائی تھی۔ سوہان نے کسی قسم کی کوئی گفتگو میں حصہ نہ لیا تھا، جبکہ طویل بھی خاموش تھی۔ پریشان تو سب ہی پڑے تھے شافع کے حوالے سے، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ جو ہونا تھا ہو گیا، اب آگے کیا کرنا ہے اس کا سوچنا تھا۔ باقی بچہ پارٹی یشمل سے اپنے تعارف کے لیے بے قرار تھے، لیکن سوہان کا ڈر تھا جو جوالا مکھی بنا ہوا تھا، اس کا کیا بھروسہ؟ وہ ان کی یشمل سے بے تکلفی دیکھے ان پر بھڑک جاتا، اسی لیے بات کے منتظر تھے۔ کچھ غلط تو نہیں بولا؟ یشمل اس کی جانب جھکتے بولی، جس نے گردن گھمائی اسے دیکھا۔ نہ جانے کیوں زہر لگ رہی ہو مجھے، سکر اس کے مسکراتے چہرے کو دیکھتے اکڑے لہجے میں بولا، جو مزید مسکرائی تھی۔ ایک دن یہ زہر تمہاری رگوں میں خون کی جگہ توڑے گا، وہ بھی محبت بن کر۔ یشمل دل جلانے والے انداز میں بولتی کھانا کھانے لگی، جبکہ سکر سے اب زہر کا تو پتہ نہیں، نوالا حلق سے تننا مشکل ہو گیا تھا۔ دائم بازار سے کھانا لاتا، کچن میں رکھتا، کمرے میں گیا، لیکن کمرہ خالی تھا۔ واش روم چیک کیا تو وہ بھی خالی تھا، ایک جھٹکا تھا۔ جلدی سے کمرے سے باہر نکلتا، ساتھ والا کمرہ، ڈرائنگ روم، لاؤنج، ہر جگہ اچھے سے چیک کی، لیکن آئزل کہیں موجود نہ تھی۔ دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ آئزل کی غیر موجودگی دیکھ کے وہ تیزی سے سیڑھیوں کی جانب بڑھتا، تیزی سے زینے چڑھنے لگا۔ ابھی چند سیڑھیاں باقی ہی تھی کہ آئزل کو اوپر بیٹھے دیکھ اس کے قدم وہیں رکے تھے۔ دل جیسے دھڑکا تھا، جان میں جیسے جان آئی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے باقی کی 3-4 سیڑھیاں چڑھتا، چھت پر آیا اور بنا قدموں کی چاپ پیدا کیے اس کے قریب جاتا، اس کے پاس ہی نیچے بیٹھا تھا۔ آئزل چونکی نہیں تھی اور نہ ہی گردن گھمائے اسے دیکھا تھا، یقیناً وہ جانتی تھی کہ دائم گھر آ چکا ہے۔ آپ اوپر کیا کر رہی ہیں؟ تیزی سے زینے چڑھنے پر اس کی سانس ذرا پھولی ہوئی تھی۔ ویسے ہی، مختصر جواب تھا، جبکہ نظروں کا مرکز سامنے دور آسمان پر اڑتی پتنگیں تھیں۔ میں خوفزدہ ہو گیا تھا آپ کو موجود نہ پا کر۔ دائم کا فکر مندانہ لہجہ اس کے خوفزدہ ہونے کی گواہی بھی دے رہا تھا۔ کس چیز سے خوفزدہ؟ آئزل نے گردن موڑے اپنے قریب بیٹھے دائم سے پوچھا، جو پہلے سے ہی اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ اس کے اس سوال پر وہ خاموشی سے اس کے مرجھائے چہرے کو دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں کے گرد موجود ہلکے خشک ہونٹ سفید رنگت پیلی پڑ چکی تھی، جیسے کسی نے خون اس کے وجود سے کھینچ ڈالا ہو۔ اس کی حالت پر دائم کو اپنی حالت خیر ہوتی نظر آئی تھی، البتہ نظروں کا زاویہ دونوں نے نہ بدلا تھا۔ ہوا کی وجہ سے آئزل کے چہرے پر آتے بالوں کو دائم نے بے اختیار پیچھے کیا تھا، جیسے وہ اس کے دیدار میں خلل پیدا کر رہے ہوں۔ جبکہ بال پیچھے کرتے نظر اس کی گردن کے نشان پر گئی تو ٹھہر سی گئی، اور زخم جسمانی ضرور تھے لیکن آئزل کی روح تک گھائل کر گئے تھے۔ اس کی نظروں کا مرکز اپنی گردن دیکھ آئزل نے ہاتھ بڑھایا، اپنے دوپٹے کو درست کیا تو دائم کا سکتہ ٹوٹا، اور ایک نظر نظریں چراتی آئزل کو دیکھتے اس نے دوپٹہ اس کی گردن اور تھوڑا کندھوں سے نیچے سرکایا۔ اس کے کینچی سے نکلے بالوں کو اس نے پیچھے کیا تو تمام گردن اور ذرا اس کے نیچے موجود تمام نشانات اس کے سامنے واضح ہوئے تھے۔ اس نے ہاتھ بڑھائے، انگلی کے پوروں سے نشانات کو چھوا تو آئزل نے گھبرا کر اس کا ہاتھ پکڑا تھا۔ آپ کے گنہگار کو میں کتوں کے کھانے قابل بھی نہیں چھوڑوں گا۔ آپ کی پارسائی کا فائدہ اٹھانے والے کے، آپ کے چھونے، آپ کو دیکھنے والے کو میں ایسی موت ماروں گا کہ سب عبرت حاصل کریں گے اور دوبارہ کسی کی بہن بیٹی کی جانب غلط نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھیں گے۔ وہ اس کی نم ہوتی آنکھوں سے اپنی آنکھوں کا متبادل کرتے بولا اور جھکتے اس کے زخموں پر مرہم رکھنے لگا، جبکہ اس کے لمس پر آئزل کی آنکھیں بند ہوئی تھیں اور آنکھوں میں موجود نمکین پانی بہتا اس کی گال پر پھسلا تھا۔ بے اختیار اس کے ہاتھوں نے دائم کے کندھوں سے تھامے اس کی شرٹ کو دبوچا تھا۔ جیسے جیسے وہ مرہم رکھ رہا تھا اس کی پکڑ میں سختی آ رہی تھی اور آنسو کی رفتار میں بھی اضافہ ہو رہا تھا۔ دائم نے چہرہ اٹھائے، اس کے آنسو سے تر چہرے کو دیکھا تو اپنا دایاں ہاتھ بڑھائے اس کی پشت سے اس کی گال پر پھسلے آنسو کو نرمی سے رگڑنے لگا۔ آئندہ آپ کی آنکھوں سے یہ آنسو نہ نکلیں، بھلے ہی آپ کے لیے محض آنسو ہوں، لیکن میرے لیے یہ کس قدر خاص ہیں آپ نہیں جانتے، ان میں مجھے اپنا آپ ڈوبتا محسوس ہوتا ہے۔ وہ نرمی سے اس کے آنسو صاف کرتے دھیرے دھیرے سے سرگوشیاں بھی کر رہا تھا، جبکہ وہ بند آنکھوں سے اس کی سرگوشیوں کے ساتھ اس کے ہاتھوں کی حرکت بھی محسوس کر رہی تھی۔ وہ اب اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتا اس کے بال سنوار رہا تھا اور ساتھ خوبصورت سرگوشیوں سے اس کے تمام زخموں کو بھرنے کی کوشش بھی کر رہا تھا۔ ابھی وہ ایک دوسرے کی قربت میں ہی گم تھے کہ یکدم دائم کا فون بجا۔ اس کے یوں اچانک فون بجنے پر آئزل اچھلی تھی، جبکہ دائم بھی ہوش میں آتا
पीछे हुआ था और पुरतपिश नज़रों से इसे देखे फ़ोन निकाला जहाँ शाज़ल की कॉल थी। इसने बिना किसी देरी के कॉल उठाई थी। बोलो शाज़ल। दाइम ने घुटनों में सर दिए बैठी आइज़ल को देखे शाज़ल से कहा तो शाज़ल ने इसे जोहान का हुक्म बताया, जिस पर दाइम ने गहरा सांस भरा। आइज़ल ठीक नहीं है शाज़ल, वो भी इस पोजीशन में नहीं है कि सबका सामना कर सके। दाइम की नज़रें आइज़ल पर ही मरकूज थी। शाज़ल ने आगे से कुछ कहा था जिस पर इसने फ़ोन स्पीकर पर लगाया था। आइज़ल बेटा, आपके पापा 2 दिन में आ रहे हैं, इसलिए सब बस है कि आप वापस आ जाएं। जोहान मामू का कहना है इतने दिन रुकना काफ़ी है, वो आपको कल नाश्ते की टेबल पर देखना चाहते हैं। शाज़ल से समझाने वाले अंदाज में बोला जिसने सर उठाया फ़ोन को देखा। शाज़ल भैया प्लीज़, मुझे नहीं आना। इसके बाद आवाज़ रोंदी हुई थी। दाइम ने हॉर्न भेजे थे। मैंने इनसे काफ़ी इसरार भी किया लेकिन इन्होंने मेरी एक बात नहीं सुनी। शाज़ल की थकी सी आवाज़ स्पीकर से गूंजी थी। भैया प्लीज़, वो मनमनाई थी फिर अगले ही लम्हे रो दी। शाज़ल कुछ भी करो लेकिन एक तो दिन तक आइज़ल के हवाले से संभालो, वो खौफज़दा हैं। दाइम आइज़ल को रोते देख अपना हाथ बढ़ाए इसे अपने हिसार में लेते शाज़ल से कहा, मैं एक बार कोशिश करता हूँ वरना आइज़ल कहेगी तो जोहान मामू या कोई भी आइज़ल को इनकार नहीं कर पाएगा। और बेटा, आप ऐसे रोया मत करें, हम सब हैं आपके साथ, आपको खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं। शाज़ल दाइम से बोलता आखिर में आइज़ल को भी तसल्ली दी जिसने सूसू करते जी कहा था। मज़ीद एक दो बातों के बाद फ़ोन कट चुका था जबकि दाइम फ़ोन जेब में रखता इसे मुकम्मल अपने हिसार में लिए साथ साथ इसकी पीठ भी सहलाने लगा। शाज़ल दाइम से फ़ोन पर बात करने के बाद फ़ोन को दाएं हाथ में पकड़े गहरा सांस लेता पलटा लेकिन सामने हुए दिल को देखे इसका सांस वहीं अटका था। वो सांस रोके हुए दिल को देखने लगा जो बेतासिर निगाहों से इसे देख रही थी। पूरे दिन सरगोशी नुमा आवाज़ शाज़ल के हलक से निकली थी जबकि वो इसके चेहरे के तासुरात जानना चाहता था कि इसने कहीं इसकी गुफ्तगू तो नहीं सुनी। जबकि हुर्दिल कदम कदम लेती इसके करीब आई थी। क्या हुआ, इतने घबराए हुए क्यों हो, कुछ छुपा रहे हो? वो इसके करीब आती कश्मीन निगाहों से इसे घूरते पूछने लगी तो इसने इसकी आंखों में देखे सर नफी में हिलाया। छुपाना भी मत। वो एक कदम मजीद करीब लिए अपनी मुस्कुराती निगाहों से इसकी आंखों में देखा तो मुस्कुराया। अगर छुपाया तो? वो इसके बाएं कंधे पर अपना दायां बाजू रखे इसकी जानिब ज़रा झुका था। तो जान से मार दूंगी। वो इसका गिरेबां पकड़े बड़े नाज से बोली थी जबकि शाज़ल ने चेहरा झुकाए अपने गिरेबां पर मौजूद इसके हाथों को देखा और फिर सर उठाया इसे। इतनी ज़रूरत सिर्फ मेरी सोचा में ही है। इशारा अपने गिरेबां पर मौजूद इसके हाथों की जानिब था। किसी और में इतनी ज़रूरत हो भी नहीं सकती, तुमसे पहले मैं इसके हाथ काटूंगी। पूरे दिल का शिद्दत भरा जवाब सुने वो खुलकर मुस्कुराया था। मोहब्बत करती हूँ उससे। शाज़ल का हाथ बेबाक होता इसकी कमर पर ठहरा था। इरादा तो नहीं था पर और कोई राह भी न बची थी। इसके गिरेबां पर मौजूद हाथ अब शाज़ल के गले में घूम रहा था जबकि इसके जवाब पर इसे अपना रोम रोम झूमता हुआ महसूस हुआ। मेरे फेफड़ों का खराबपन हो तुम, वैसे चढ़ाने वाले अंदाज में बोलता इसे अपने सीने में भेज गया था लेकिन अपनी कमर पर पड़ने वाले मुक्के पर शाज़ल का कहर का कमरे में गूंजा था। एक कमरे में गूंजती दर्दनाक चीखें किसी को भी खौफजदा कर देने को काफ़ी थी लेकिन अफसोस इसकी इन चीखों को सुनने वाला वहाँ कोई न था। इसे बचाने वाला वहाँ कोई न था। वो अमाइल खान के शिकंजे में जकड़ा था। अगर कोई इसे बचाने भी आता तो अमाइल इसे मारने से पहले उसे बचाने आने वाले की जान लेती। मेरे सवालों का सीधा सीधा जवाब दे दो वरना अभी तुम मेरे वहशीपन से अच्छी तरह वाकिफ नहीं। वो इसके हाथों में खोंपे कर कील पर अपना पैर रखे अपनी पूरी जान से दबाती बोली। एक बार फिर पूरा कमरा दर्दनाक चीखों से गूंज उठा था। मैं नहीं जानता वो आदमी कौन है। वो आदमी चीखता चिल्लाता कराहता हुआ बोला तो अमाइल ने मजीद इस पर दबाव डाला। ये आखिरी बार है जो मैं तुमसे पूछ रही हूँ। अगली बार तुम्हारी ज़बान पर इस कील से अपनी महारत दिखाऊंगी और तुम जानते हो ये खाली धमकी नहीं। वो टेबल से कील और थोड़ी उठाए पूरे इसरार से बोली तो इस शख्स ने तड़पते हुए जालिम औरत को देखा। मैं इससे कभी कभी नहीं मिला। इसका खास आदमी मुझ तक पैगाम पहुंचाता था। वो शख्स इसके हाथ में कीला और थोड़ी देखे फ़ौरन से बोला। इसे पूरी उम्मीद थी वो इसे किसी सूरत न बख्शने वाली थी। इसका खास आदमी कौन है? इसने सर नफ़े में हिलाया अपने हाथ से बर्क रफ्तार में बहते खून को देखा। तुम मेरे काम तो वैसे भी नहीं आ रहे तो जिंदा रहकर क्या करोगे? वो इसके करीब आती बोली उसके करीब बैठी थी। मैं सच सच कह रहा हूँ। वो शख्स चिल्लाया तो अमार ने इसके चिल्लाने पर अपने एक कान पर हाथ रखा था। मैंने कब कहा तुम झूठ बोल रहे हो? मैं तो सिर्फ देखना चाहती हूँ मुझे कील सही जगह लगाना आता है या नहीं, क्योंकि कभी ज़िंदगी में कील लगाना पड़ सकता है, प्रैक्टिस तो होनी चाहिए। वो ज़मीन पर आलटी पालटी मार कर बैठती बोली और अपने सामने ज़मीन पर कराहती इस आदमी को देखा। मैं अगर सच बता दूं तो मुझे छोड़ दोगी? इसके यूं पूछने पर इसने सर नफ़े में हिलाया। तो मैं तुम्हें कब क्यों सच बताऊं? गुस्से से चीखा था। तो मत बताओ, तुम अपना काम करो, मैं अपना काम करती हूँ। वो इसके बालों से बेहद सख्ती से दबोचे इसकी गर्दन को झटका देते बोली तो फिर से चीखा था। बताता हूँ, वो बात सुनो। इसके खतरनाक तेवर देख इसने फिर से हार मानी।
مت بتاؤ۔ امائل کے تاثرات سنجیدہ تھے۔ اس آدمی کو امائل کی دماغی حالت پر شک ہوا۔ پاگل لڑکی، میں نے کہا بتاتا ہوں۔ اس کے پاگل کہنے پر امائل نے گہر برساتی نظروں سے اسے دیکھتے ایک بار پھر سے اس کی گردن کو جھٹکا دیا اور اس کی گردن پر کیل رکھا تھا۔ وہ شخص آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگا۔ اسے سانس لینا بھی محال ہوا تھا۔ اسے لگا اس نے اگر سانس لیا تو جس قدر اس نے اس کی گردن کے قریب اس کیل کو رکھا تھا اس کی شہرک میں دھنس جائے۔ اس کے چہرے پر ماسک ہوتا تھا، لیکن اس کا نام ڈیوڈ تھا اور وہ اپنے باس کا ٹائیگر کے نام سے پکارتے تھے۔ مجھے تمہارے خلاف جھوٹے ثبوت لانے کو کہا تھا تاکہ عدالت میں دکھاتے تمہیں قاتل قرار دے دیا جاتا، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ لیکن ملک ویلا کے ایک شخص شازل نے تمہیں پاگل قرار دیتے کہا کہ تمہاری دماغی حالت ٹھیک نہیں۔ میں جانتا ہوں وہ قتل تم نے نہیں کیے تھے، لیکن دنیا نہیں جانتی۔ اگر تم مجھے زندہ رکھو تو میں عدالت میں سب سچ بول دوں گا، تمہاری بے گناہی ثابت ہو جائے گی۔ وہ اس سے خوفزدہ ہوتا اور اٹک اٹک کر بول رہا تھا، جبکہ امائل کے چہرے کے تاثرات اتنے ہی بگڑ رہے تھے۔ البتہ چہرے پر بندھا رومال اس کے بگڑے تاثرات کو واضح نہیں کر رہا تھا، پر آنکھیں پتھریلی تھیں۔ میرا چہرہ غور سے دیکھو، اس نے اپنے چہرے سے رومال ہٹائے کہا۔ جو میرا دشمن میرا چہرہ ایک بار دیکھ لیتا ہے وہ دوبارہ کچھ اور دیکھنے قابل نہیں رہتا۔ وہ اتنا بولتی اٹھی اور اپنی گن نکالے رخ زمین پر موجود گڑگڑاتے شخص کی جانب کیا تھا۔ اس کے نہیں نیکیوں کسی خاطر میں نہ لاتے اس نے گولی چلائی جو اس کے سینے پر لگی تھی۔ مجھے اپنے دشمنوں سے دلی ہمدردی ہے، کوئی میرے ہاتھوں کتے کی موت مریں گے۔ وہ اس شخص کو تڑپتا دیکھتے بولی، اس کی شہرک پر نشانہ باندھے وہاں گولی چلائی تھی اور اسے وہیں چھوڑتے پلٹی تھی۔ ٹائیگر مائی فٹ، اس ٹائیگر کا میں نے شکار نہ کیا تو میرا نام بھی امائل خان نہیں۔ وہ آنکھوں پر گوگلز لگائے بولتی اس کمرے سے نکلی تھی۔ جی تو کیسی لگی آج کی قسط؟ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، کس کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور پیچھے سے آنے والی آوازوں کو ضرور اگنور کیجیے گا، میری آواز کو بھی اگنور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔